चार वक्त एडे औखे होंदे ने, दुआ मंगो उन्हां औखियां वेले ले मावां तो उन्हां दे बच्चे जुदा ना होवे। चार वक्त ऐसे औखे शाला किसी मां दे बच्चे उस तो दूर ना हो। पहला जेड़े आसमान ते अंधेरी पे उठती हो, दीगर दा वेला होवे ते काली अंधेरी चढ़ी आंदी होवे, किसी मां दी नजर पै जाए जिदे निक्के निक्के बच्चे उन भुल वेंदी है दुनिया दी हर शय, ओ टुटेंदी है। बच्चे जे बच्चे मिल वञो उसका इकट्ठे करके भाईजान बहा छुड़े दी न लपोस जेडी पर्देदार होए गली च निकल आंदी इदे दे दरवाजे खड़का खड़का के पुछदी है माइया इदे मेरी धियां नहीं आई, इदे मेरे पुत्र नहीं आए। ओ वेखो नेड़ी चढ़ी आती है ते मेरे बच्चे मेरे कोल कोई नहीं। पहला अंधेरी, दुआ ज़लज़ला, अल्लाह न करे जमीन हल्दी पी होवे, बेटा मकान ढांदे पे होवे, बच्चा अंदर रहे तो मां बहर हो। जितना हो मां भज भज के मिन्नत करती है ना, अल्लाह के नाम कोई हिम्मत करो, वो छत ढांदी पी तो मेरा बच्चा अंदर है, वो कोई मेरा बच्चा बचाओ, कोई मेरा बच्चा बचाओ। ज़लज़ला तेरी गल दसा जी, हर बंदा मुतवज्जे बैठे, मैं थोड़ी मोहब्बत नूं सलाम करदा। जेड़ा मां दी गोदला मजला सुनन दा आदी है ना, त्री गल सुनसी हाय तां निकल वैसी, त्रिया जिहड़े अग लग जाए। अल्लाह तुहाडे आंसू कबूल करे, अल्लाह बानियां नूं रिज़्क़ सीधे वे। त्रिया जिहड़े अग लग जाए, अल्लाह तो नजरदारी नसीब रखे, अल्लाह न करे घर में आग लगी होवे, बच्चा अंदर होवे तो मां बहर होवे। जितना हो मां मिन्नत करदी मेरा बच्चा बचाओ, ओदी तड़प दा अंदाजा लग सकदा। चौथा जेड़े कोई लुटण आ जाए, ओए होए याद रखो लुट पड़ लेनी भी सौखी, ओए लुट सुन लेना भी सौखा। लुट पड़ सुन के ना भाईजान हाय कर लेनी भी सौखी, ते पता उसे होंदा है जेड़ा लुटीवे ते अल्लाह ना करे किसी मस्तूर न लुट पवे ते शाला ओ सैयद ज़ादी भी ना होवे। अगर उन लुट पे वने माल दी परवाह नहीं करदी, बच्चों दी इज्जत दी फिक्र करदी। बाबा मंसूर हुसैन शाह जी कितनी चीज हो गई, चार अंधेरी गिणिया, ज़लज़ला, आग लग जाए, कोई लुटे ना जाए। मैं एक बार होर आखना है, कोई बंदा ये ना कि मैंने समझ नहीं है, अंधेरी ज़लज़ला आग लग जाए, कोई लुटे ना जाए, कोई रोवे ना रोवे। गल दुखी है, मेरे सिर से कुरान रख लो। 18 जेठ दी दीगर ले, 10 मुहर्रम दी दीगर ले, चारे चीज़ां इकट्ठियां पाक बीबियां दे खैमियां दे छा गई। सुरख नेरी खुल पई वे जिब्राइल वदा पिटे दे, अला कोतिल अल हुसैन वे करबला, अला सुबहान हुसैन वे करबला। इहो वेला ही आवाज आ रही है, लोगों गरीब घुस गया, बहन वेची रही, फिराक घुस गया, धी तड़पदी रही, मिन्नत करेंदी रही, धी दे वेदे बाबा घुस गया। जमीन हल्दी है, आग लग गई है, लुटन वाले आ गए, वो सारे पे हो, हर बंदे की अख आंसू है। झगड़ा बिल्कुल नहीं, इतने हाथ चाहो दो दुआ मंगो, हाथ सारे इतने चाहो। पहले जी अपनी अख आंसू ने तो कहीं एक दुआ अपनी मांग लो, सारे जो इबादत की ते दीगर हो गई है, कहीं एक दुआ अपनी मांग लो। हो सकता है इस टाइम उजड़न लुटी वाला बीबी दसद के थोड़ी दुआ कबूल हो जाए। जे अपनी मांग ली नहीं तो दिलों दुआ मंगो, जिस घर पीवन वास्ते पानी ना हो इंशाअल्लाह उस घर अग ना लगे। जिन्हों के घर त्रीए दिहाड़े का पानी कोई नहीं, जिन्हों बच्चों के मुंह खुले बंद नहीं होते, जिन्हों के बंद हो गए खुलते नहीं, उन्होंने गरीबों को अग लगी चक्रे से। और तू ही दुआ मांग के हाथ हेठा कर ले, जिथे छुड़ावन वाला कोई ना हो इंशाअल्लाह लुटे। जिन्हों का रह ही कोई नहीं गया, जिन्हों के बूहे ते जनाजे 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 जनाजे, उन्होंने गरीबों को लुट पाएगी। क्या करे बस जी 2-3 मिनट ही और पढ़ना, तो जो रोमन आवे तो रोमना इतनी है जिवें जनाजा पे उठ दो।
اللہ نہ کرے کسی مستور نو لٹ پوے آکھو اللہ نہ کرے کہ مستور نو لٹ اگر لٹ پائے وجے ان سجن یاد آندے اللہ دی قسم دی گر لے بی بی دے دروازے دے جڑے لٹنا لے آئے بی بی نانے نو یاد نہیں کیتا بی بی بابے نو یاد نہیں کیتا قطار پھراوا دیا اور کسے پھرانو یاد نس کیتا فرات در منہ کر کے آدھی سلطان وفا دی دنیا دا ایک پوچھ دیئے بھین سلائے آش مر گیا ہے در خیمے تے تیری بھین دی لٹے نر دائے بڑا دکھی وینے آدھی ہون کہڑے ویر بسانوان یا حسین جس بہن دا ایک پھراوے او دی لکھا دے تک نہیں پوندی بی بی دی قطار پھراوے دی آئی کھڑیا دی ہون کہڑے وی ساد مارا گئی بھین دا دل جے لہ گئی چادر میں اجڑی دی مروے سیا آن دی یہ دی گرائی مولا دی قسم کسے بی بی وصل بی بی دیئے ہون کہڑے ویر مسان یہ ای بین دا دل گھبرائے جیل لہ گئی چادر میں اجڑی دی مروے سیا آن دی کسے مستور وصلک دے چادر نہیں دیتی اس مجمع جگر کو سید بیٹھے اور خون دی قسم و جملہ ضرور سنے ایک دو دا اولا لے دیئے گئی انیہ دی گرائی کسے چادر وصلک دے میں کیویں چھپاواں نیزے نال چادر لگ گئی چادر لتی ہاتھ حسین دے کھلے ہتھ نال پردہ بڑھا کے حسین ہوا دیئے جے لوٹ لئی چادر مینوں قطر چک آدیے سید دادیا وڈی پردہ پردہ میری زندگی ہے جے لوٹ لئی چادر مینوں قطر چک ساریاں بیبیاں یہ ویلا سجا دے خیمے دے کٹھیاں چادریں نہیں رہیاں آسے پاسے بیٹھیاں ماما دے پھوپیاں دے بھینا صدقے جاواں دے سجا دا سارے سجدے پڑھدے بین سبحان ربی العلا و بحمدی بی بی سجا دا سر چمیں ایڈا دکھی وین کیتا ہے کربلا دی زمین ہی ہل گئی سجا دا سر چم کے آدھی آنکھ کھول سجاد جاگ بھوک گئی کو سگی آجئی چند زہرہ دا آنکھ کھول سجاد جاگ بھوک کو سگی آجئی چند زہرہ دا لاہے دور گئنی معصومہ دے ہی بھی زخمی سارے قبرہ دا کے وڈی سین دا بین سنیا دے چھوٹی سین دے بین دا ہتھا مصرہ صدقے جامعی سے لٹے اللہ جنی بی بی معصومہ خیمے دے دروازے تکی بھی آئی تے چاچی غازی ریڈا دکھی ساتھ مارے سیدہ دے اللہ صحیح کام گیا چاچے نے ساتھ مار گیا تھی نیندر